पुलिस ग्रुप की एक आला अफसर हैं जो कि बाकायदा तौर पे बार बार ये वीडियो बना के पोस्ट कर रही हैं कि जी मुझे 5 मिलियन व्यूज़ के लिए जो है बाकायदा तौर पे मदद की जाए। अगर तो आप बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं तो विद द पैसेज ऑफ टाइम हमें उसके रिजल्ट्स मिलेंगे और हमें इस चीज़ का पता लग जाएगा कि आप वाकई बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं। आप पर्सनल कैपेसिटी में अपने पर्सनल अकाउंट्स बना के क्यों कैमरास लेके सामने आगे हैं कि देखें ये और हम ये कर रहे हैं। मुझे डाला कल्चर दिखाया जा रहा है जिसको सेम सीएम साहबा ख़त्म करना चाह रही हैं। आपकी अब सवाल की बाबत कह रहा हूँ तो वो डाला कल्चर के ऊपर अगर आप 6 कैमरामैन लगा के मुझे दिखा रहे हैं तो क्या ये आप सोशल अनार्की नहीं फैला रहे? देखो, मैं हूँ आपका मेज़बान आतिक रेहान और आप देख रहे हैं वकास वान जर्नलिस्ट यूट्यूब चैनल। आज एक अजब किस्म की लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर हुई है। जो ब्यूरोक्रेट्स और जो पुलिस अफसरान हैं जो सोशल मीडिया पे अपनी ज़ाती तशहीर करते हैं, जो टिकटॉक का इस्तेमाल करते हैं, उनके ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर की गई है। हमारे साथ जो दरख्वास्त गुजार के वकील हैं वो भी मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं कि किन किन शख्सियात का नाम दिया गया है। सर बड़ा शुक्रिया, मुझे बताइएगा किस किस बंदे का आपने नाम जो है लाहौर हाई कोर्ट में दिया है? अच्छा, एज सच हमने किसी पर्सनल को और इन पर्सन को तो टारगेट नहीं किया। हमने जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं हमारे सिविल सर्विस के, चाहे वो पुलिस ग्रुप है, DMG है, इंफॉर्मेशन है, टैक्स है, ठीक है, यू नेम इट, हमने उन सबको बेसिकली इंक्लूसिवली हमने एक सिविल सर्वेंट के बिहेवियर को एड्रेस किया है। हमने किसी एक इंसान को ज़ातियात पे हमला नहीं है। हमारा ये सिर्फ इसमें मौक़िफ़ है कि सिविल सर्विस का काम है हमारी पाकिस्तानी कौम की, पंजाब की, सूबे की जो है बेहतरी के लिए काम करना, ना कि जिस तरह जस्टिस साहब ने कहा कि मीडिया इंडस्ट्री को चलाना। ये उनकी एग्जैक्ट कोड है। तो देखें, इसके लिए हमारा दूसरा मौक़िफ़ ये था कि जो लोग मोनेटाइज़ कर रहे हैं, कुछ ऑफिसर्स ऐसे हैं जो हमें बाकायदा तौर पर वीडियोस बना के इस्तदाद कर रहे हैं कि मुझे 5 मिलियन जो है फॉलोअर्स को। किसकी बात कर रहे हैं? पुलिस ग्रुप की एक आला अफसर हैं जो कि बाकायदा तौर पे बार बार ये वीडियो बना के पोस्ट कर रही हैं कि जी मुझे 5 मिलियन व्यूज़ के लिए जो है बाकायदा तौर पे मदद की जाए। तो अब मीडिया इंडस्ट्री से आप हैं, आप देखें कि मीडिया इंडस्ट्री पेज़ यू वेल, और अगर आप उससे बाकायदा तौर पे मोनेटाइजेशन करके पैसा कमा रहे हैं तो क्या ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने आपको अलाउ किया है? क्या कंडक्ट रूल है जिसके तहत ये सिविल सर्वेंट्स को ट्रेन किया जाता है, जिसके तहत हायर किया जाता है, क्या वो इसकी पासदारी कर रहे हैं? 2020 से लेकर 24 तक 3 आज तक जो है सर्कुलर आए हैं इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न की तरफ से। तीनों में ये कहा गया है कि एक तरीक़ाकार है जिसके मुताबिक सिविल सर्वेंट को वो किसी ग्रेड का हो, 22 से लेके 1 तक का, उसको रेगुलेट कैसे करना है। उसमें उन्होंने बाकायदा तौर पे प्लेटफॉर्म्स के नाम लिए हैं, वो भी हम आज हमने पिटीशन के साथ टेंडर किए हैं, और उसमें उनको कैटेगोरिकली बताया गया कि कब और कैसे आप मीडिया से बात कर सकते हैं। सर आपको पता है कि सैलाब की सूरत हाल है पूरे मुल्क में, तो अगर कोई ऑफिसर जो अपने टिकटॉक अकाउंट से उनसे मुखातिब हो रहा है, सैलाब जो उनको नुकसान हुआ है, तो इसमें क्या बुराई है? जी, बुराई कोई नहीं है। आप मुझे बताएं कि अगर एक DC साहिबान है जो फॉर एग्जांपल DC लाहौर है, तो आपको भी पता है कि DC लाहौर के अपना ऑफिस का ऑफिशियल अकाउंट है, उसके लिए वकास ज़ैद बकर उस्मान को एज ए DC अपना अकाउंट बनाने की क्या ज़रूरत है? CM पंजाब साहब कहते हैं जी टिकटॉक बनाने में जो है ना एक बड़ा टाइम लगता है, या बनानी आनी चाहिए आपको। जी, वो देखें, वो हमारी पॉलिटिशियन है, हमारा पॉलिटिशियंस के दायरा कार में ये पिटीशन नहीं है, ना हम इसको उसमें एड्रेस कर रहे हैं। कल को अगर हम करेंगे तो उसके ऊपर बात हो सकती है। पॉइंट इन क्वेश्चन इज़ कि क्या CM साहबा ने इनको अलाउ किया है टिकटॉक बनाना? आपके सवाल की बात, मैंने एक दायरा कार में रह के काम करना है, मैं कानून का तालिब इल्म, उसका प्रैक्टिशनर हूँ, मैंने कानून की तशरीह करना है। मैंने अपने घर से तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की किताब नहीं लेके आनी। मेरा कॉन्स्टिट्यूशन मुझे कहता है कि अच्छा सोशल ऑर्डर होना चाहिए। तो क्या अगर मुझे डाला कल्चर दिखाया जा रहा है जिसको सेम CM साहबा ख़त्म करना चाह रही हैं, आपकी अब सवाल की बाबत कह रहा हूँ, तो वो डाला कल्चर के ऊपर अगर आप 6 कैमरामैन लगा के मुझे दिखा रहे हैं तो क्या ये आप सोशल अनार्की नहीं फैला रहे? सर आपने 214 शख्सियात के नाम बताए हैं अदालत। जी, सिर्फ सोशल मीडिया 214 लोग इस्तेमाल कर रहे हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं कर रहे। हमारा एक दायरा कार है, मेरी टीम ने 3 महीने मेहनत करके उनकी वीडियोज़ को बाकायदा तौर पर डाउनलोड किया। हर एक सेगमेंट से हमने 6-6, 7-7 लोग उठाए। हर एक सेगमेंट? जी, किस इदारे से? हमने पुलिस से, कस्टम से, इनकम टैक्स से, DMG से, इंफॉर्मेशन ग्रुप से, पोस्टल ग्रुप से, इवन दैट के हमारे जो ग्रेड 1 से 16 तक के ऑफिसर हैं उनमें से फीमेल हमारे जो आजकल नई स्टाफ मेंबर्स आ रही हैं उनके अकाउंट्स, हर एक सेगमेंट को, यानी कि हमने किसी मेल को या फीमेल को टारगेट नहीं किया। हमने सिविल सर्वेंट्स को सिर्फ ये कहा है कि दिस इज़ नॉट देयर जॉब। मगरबी दुनिया में देखिए, आप अपने पड़ोसी मुल्कों में देखें कि कितने साहिबान हैं सैलाब की बार बार बात कर रहे हैं। आपसे पहले भी मीडिया के दोस्त बात कर रहे थे। सैलाब के लिए मुझे जाकर लोगों को बचाना ज़रूरी है या मुझे जाकर लोगों को टिकटॉक दिखाने की ज़रूरत है कश्ती पे बैठ के?
میرا سوال آپ سے یہ ہے، آج عدالت میں آج ہیرنگ میں کیا ہوا اور عدالت نے کیا ریمارکس دیے؟ جی جسٹس احمد ندیم صاحب نے بڑی اس کے اوپر جو ہے نا وہ پہلے تو وہ خود نے تسلیم کی، انہوں نے کہا یہ ٹرینڈ میں بھی فالو کروں گا. اچھا جی، اور دوسری بات انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ ریمارکس دیے، ان کی کوٹ آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ اگر سول سرونٹس جو ہیں وہ میڈیا انڈسٹری کا کام کریں گے تو میڈیا انڈسٹری کیا کرے گا؟ سر دس از یور جاب. اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ یہ 6 کیمرہ مین کھڑے ہیں ابھی جن سے میرے انٹرویوز ہوئے ہیں، یہ ان کی روزی روٹی ہے، آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ایک اے سی صاحب کریں؟ اے سی صاحب اس کی تنخواہ لے رہے ہیں سول گورننس کی. ان کا کام ہے مجھے اور آپ کو تحفظ فراہم کرنا، ان کا کام ہے جو ان کی جاب ڈسکرپشن کے ساتھ بے فٹنگ ہے. آپ کا کام ہے میڈیا کا، آپ کا کام ہے فلڈ کی رپورٹنگ کرنا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے رپورٹر فلڈ رپورٹنگ نہیں کر رہے؟ سر عدالت نے کس کو نوٹس جاری کیے ہیں اور کیا ہدایات کیے بھی بتائیے گا. جی، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو جسٹس صاحب نے 2 ویک کے اندر ایک ڈیٹیل رپورٹ جمع کرنے کا کہا ہے اور چیف سیکرٹری پنجاب کو انہوں نے ان پرسن آنے کا کہا ہے. اور انہوں نے ساتھ یہ کہا کہ ہم نے ایک سول مسلینیس اپلیکیشن بھی فائل کی تھی کہ سارے اکاؤنٹ بند کیے جائیں جو پرسنل کیپیسٹی میں، ناٹ دیٹ گورنمنٹ کے. تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب وہ پرسنل کیپیسٹی میں آتے ہیں ان سے ان کی موجودگی میں اس کو ایڈریس کیا جائے. اچھا اگلی سماعت کی تاریخ جی، بتائیے. ابھی اس کی سماعت کی ڈیٹ نہیں آئی. انہوں نے 2 ویک کی ایک جو کورٹ کی پریکٹس ہے اس کے اکارڈنگلی انہوں نے کہا ہے. تو پھر جب کورٹ کی ڈیٹ آئے گی کوئی ایکشن نہیں. تو سر ہمارے ساتھ جو درخواست گزار کے وکیل ہیں وہ بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا، درخواست گزار ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بتائیے گا کہ اتنا اچھا سا آئیڈیا آپ کو کہاں سے ہے؟ دیکھیں میں صرف درخواست گزار ہی نہیں ہوں، میں ایک ٹیکس پیئر بھی ہوں، ایک قانون دان بھی ہوں، میں قانون کو پڑھتا ہوں. دیکھیں ہمارے قانون کے اندر نا ایک چیز بڑی کیٹیگوریکلی لکھ دی گئی ہے کہ آپ نے سپریشن آف پاور کا جو کنسیپٹ ہے کہ آپ نے کسی بھی دوسرے آرگن کو انکروچ نہیں کرنا ہے. آپ نے اپنے آرگن کے اندر رہ کر اپنے سارے کام کرنے ہیں، اپنی ڈیوٹیز کو نبھانا ہے. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ اب گڈ گورننس جو ہے، اب جو ہماری ایگزیکٹو باڈی ہے جو کہ گڈ گورننس کے لیے رسپانسبل ہے اور وہ اپنا ورک کر بھی رہے ہیں، لیکن وہ اپنی چیزوں کو مونیٹائز کرنے کے لیے، اپنے آپ کو شو آف کرنے کے لیے، اپنی وہ جو بھی ورک وہ کر رہے ہیں اس کو دکھانے کے لیے ذات خود کیوں سوشل میڈیا یوز کر رہے ہیں کہ ہم یہ ورک کر رہے ہیں. دیکھیں اگر تو آپ بہت اچھا ورک کر رہے ہیں تو ود دی پیسیج آف ٹائم ہمیں اس کے ریزلٹس ملیں گے اور ہمیں اس چیز کا پتہ لگ جائے گا کہ آپ واقعی بہت اچھا ورک کر رہے ہیں. آپ پرسنل کیپیسٹی میں اپنے پرسنل اکاؤنٹس بنا کے کیوں کیمراز لے کے سامنے آگے ہیں کہ دیکھیں یہ اور ہم یہ کر رہے ہیں. دا ویری سیکنڈ تھنگ، دیکھیں آپ اس کو صرف یوز ہی کر رہے ہیں، آپ اس کو مونیٹائز بھی کر رہے ہیں اور ایون تو یو آر ارننگ فرام دیٹ. تو کیا آپ کو آپ کے رولس اکارڈنگلی جو کہ آپ کے ڈسپلنری رولز ہیں، کیبنٹ ڈویژنس کے رولز ہیں، وہ آپ کو یہ چیز کرنے کو لائق کرتے ہیں. ابھی جس طرح میرے جو اس کیس میں لائر ہیں انہوں نے مینشن کیا تھا کہ کیبنٹ ڈویژن نے اس پہ 3 SROs دیے ہیں 2020 کے بعد. تینوں SROs میں ایک بات بالکل کامن ہے، بلکہ ساری ہی کامن ہے، ایک بات زیادہ کامن ہے، وہ یہ ہے کہ آپ سوشل میڈیا یوز کر کے اپنی مونیٹائزیشن بالکل مت کریں. اب ہم نے آج جو اس پہ درخواست دی ہے وہ یہی دی ہے کہ اب جو کہ مونیٹائزیشن کی جا رہی ہے، یہ جو پیسہ جو انکم آ رہی ہے، ہم اس دفعہ کورٹ کو آج یہ کہہ کے ہیں کہ آپ ڈائریکٹ کریں کہ جو منسٹری آف فائنانس ہے وہ ان پیسوں کو لے اور اس کو گورنمنٹ کے خزانے میں جمع کروا دیں. کیوں؟ یہ ان کا مینڈیٹ نہیں. چلیں تھینک یو سو مچ. یہ ہمارے ساتھ درخواست گزار اور درخواست گزار کے وکیل بھی موجود ہیں، ان سے بات کی اور عدالت نے جو ہے فرقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب بھی طلب کر لیا ہے. جی